अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड इवनिंग। एक तरफ हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान में बड़ी हद तक बसंत के हवाले से बहुत सी तैयारियां ख़ास तौर पर पंजाब के अंदर इसलिए भी हो रही हैं कि बड़े अरसे के बाद बसंत की वापसी हुई है। कहा यह जा रहा है कि 8 फरवरी का वो एहतजाज जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये साबित करना चाहती थी कि वो पूरे मुल्क को शटर डाउन करके बंद कर सकती है, उस अपॉर्चुनिटी को इस्तेमाल किया गया खुद PTI के ख़िलाफ़ ही। और ये जो 3 दिनों का फेस्टिवल है इसको इसलिए खुसूसी तौर पर चुना गया ताकि PTI के इस एहतजाज को रद्द किया जा सके। ये एक अपने आप में एक बड़ा चैलेंज होगा, लेकिन हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान ख़ास तौर पर बैनुल-अक़वामी मंजरनामे में जो तब्दीलियाँ हो रही हैं उसके मुताबिक भी बड़े बरवक्त कदम उठा रहा है। कल तक ये पता चला कि अमरीका और ईरान के दरमियान जो मुज़ाकरात की राह हमवार हुई है उसमें बुनियादी तौर पर पाकिस्तान का बड़ा किरदार रहा और तुर्किया के साथ जो पिछले कुछ अरसे के एफर्ट्स थे उनका नतीजा ये हुआ कि अमेरिका और ईरान मुज़ाकरात की मेज़ पर आ चुके हैं। एक तरफ पाकिस्तान जो बोर्ड ऑफ पीस है उसका मेंबर बना, उस पर जितनी भी तनकीद हो अपनी जगह, लेकिन पाकिस्तान का किरदार इसमें बड़ा मजबूत हो सकता है आगे मंजरनामे में अगर कश्मीर के इशू को सामने रखा जाए। और उसके बाद हम ये देख रहे हैं कि बड़ी हद तक पाकिस्तान के लिए ये भी एक बड़ा कदम होगा कि अगर अमेरिका और ईरान के मुज़ाकरात किसी मुस्बत सिमत में जाकर अख्ताम पजीर होते हैं और कोई फायर बंदी की सिचुएशन या फिर सालिसी की सिचुएशन पैदा होती है तो यकीनन पाकिस्तान का खत्ते में असर रसूख बड़ी हद तक बढ़ सकता है। इसी तमाम सिचुएशन के ऊपर बात करेंगे। बात करने के लिए प्रोग्राम के पहले सेगमेंट में मेरे साथ साबिक वज़ीर ख़ारजा खुर्शीद महमूद कसूरी साहब। कसूरी साहब सर, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। सर, ये फरमाइएगा कि ईरान और अमेरिका के मुज़ाकरात में पाकिस्तान को ऑफिशियली कल दावतनामा मिल गया है और दफ्तर ख़ारजा ने इसकी तस्दीक की है, लेकिन आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान इसमें क्या किरदार अदा कर सकता है शिरकत करके? नहीं, एक ये हेल्दी डेवलपमेंट है, इम्पोर्टेंट है, लेकिन हैरान कुन बिल्कुल नहीं। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान का एक तारीख़ी तौर पर ये किरदार रहा है कि जब ईरान के और अमेरिका के अच्छे ताल्लुकात नहीं रहे तो पाकिस्तान ही उनका ज़रिया था। मैं जब ख़ुद फॉरेन मिनिस्टर में था तो हमारी एम्बेसी इनके इंटरेस्ट वॉच करती थी और हम यहाँ जो है रिवर्स होता था, वाइस वर्सा। तो कहना यह है कि ये रोल अदा करता रहा है। और जब फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की मीटिंग हुई थी वाइट हाउस में, तब भी मेरा तो जब मुझे टीवी वालों ने पूछा इंटरव्यू, मैंने उसी वक्त भी कहा था कि ये एक बड़ी नेचुरल सी बात है, फितरी बात है कि ईरान के मामले में बात हुई होगी। हालांकि वो जो मीटिंग थी वो पाकिस्तान इंडिया 4 रोज़ा जंग के बाद हुई थी। तो मुझे हैरानी इसमें कुछ भी नहीं, क्योंकि पाकिस्तान का एक तो इनके साथ बॉर्डर मिलता है, नंबर 2 पाकिस्तान और ईरान के तारीख़ी ताल्लुकात हैं, नंबर 3 पाकिस्तान और ईरान के ताल्लुकात में एक और भी अहमियत है कि हिंदुस्तान और ईरान के ताल्लुकात आपने देखा है बीच में कभी अच्छे होते हैं कभी ख़राब हो जाते हैं, और ख़राब तो कभी भी नहीं होते। वो पाकिस्तान को जियोग्राफी को ऑफसेट करने के लिए हिंदुस्तान कोशिश करता रहता है कि ईरान से ताल्लुकात बेहतर बनाए। वो नॉर्थ साउथ कॉरिडोर शाहबार से जो थी वो भी उसी का नतीजा था। लेकिन एक बात क्लियर है कि ईरान को इस बात का इल्म है कि जो बावजूद इसके कि हमारी पॉलिसीज़ में इख्तलाफ कई दफ़ा रहा है ईरान के और पाकिस्तान के अमेरिका के सिलसिले में, लेकिन एक दूसरे पे इतना एतमाद ज़रूर है कि ये नहीं होगा कि वो समझते हैं और यहाँ के अवाम जो हैं वो उनके मफादात का तहफ़्फ़ुज़ नहीं करेंगे। तो ईरान की भी ख्वाहिश रहती है कि मेरे दौर में भी लारीजानी साहब मेरे पास बैठे रहे और अपने प्रेसिडेंट बुश के लिए मैसेज बनाई ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम पे ही। इसी तरह मुझे मैसेजेस भेजती थी कॉन्डोलीज़ा राइस। तो ईरान का और पाकिस्तान का, वाशिंगटन का एक किस्म का जो ट्रायंगुलर रिलेशनशिप है ये पुरानी चीज़ है। तो इसलिए वैसे इट्स अ पॉजिटिव डेवलपमेंट एंड आई वेलकम इट। ये भी फरमाएगा कि पाकिस्तान ने मुज़ाकरात शुरू होने से पहले बैकडोर चैनल के लिए बड़ा एफर्ट किया और बातचीत भी की और किसी हद तक दोनों फरीकों को कन्विंस किया कि मुज़ाकरात किए जाएं, लेकिन अगर बिलशर्त मुज़ाकरात नाकाम हो जाते हैं तो पाकिस्तान सिफारती और सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से आपके ख्याल में क्या इनिशिएटिव ले सकता है कि अपने स्टेक्स हैं पाकिस्तान के उनको भी सिक्योर किया जा सके? देखिए, इसमें आपको जवाब भी मिल जाएगा। आपने शुरू में तुर्की और पाकिस्तान की बात की थी। जो
یہ 5-6 ملکوں کو تو بہت نقصان ہوگا اگر خدا نخواستہ جنگ ہوتی ہے، جو اس کے اثرات ہوں گے۔ ترکی پاکستان کا تو بڑا کلیئر ہے، یہ بڑے بڑے ملک ہیں، ان میں مختلف قسم کی قومیتیں آباد ہیں۔ بس کردوں کا مسئلہ پرانا رہا ہے ترکی میں، اور یہاں بلوچستان آپ دیکھ لیں، بھارت بھی پوری کوشش کر رہا ہے اس ایشو کو اٹھانے کی۔ بلوچستان کا جو معاملہ آپ کے سامنے ہے، تو اسرائیل کی یہ کوشش ہے، اور ہندوستان کی تو لامحالہ رہی ہے کہ کسی طرح سے ڈی سٹیبلائزیشن کی جائے۔ انڈیا کا تو انٹرسٹ صرف پاکستانی بلوچستان کو ڈسٹرب کرنا ہے، جو انڈیا، اسرائیل کا انٹرسٹ ہے کہ بلوچستان، ایرانین اور پاکستان کو ڈسٹرب کیا جائے، کیونکہ وہ یہ ان کو امید دلانا چاہتا ہے کہ ایک بلوچستان کی مملکت علیحدہ ریاست بنے گی، جیسے وہ کردوں کو یہ امپریشن دینا چاہتا ہے، کیونکہ کرد جو آباد ہیں وہ ایران میں بھی کچھ ہیں، شام میں بھی ہیں، سب سے زیادہ ترکی میں ہیں، اور ترکی میں کردوں کے تعلقات بہتر ہو رہے ہیں۔ اور ایک پہلے تو ان کی جو مین لیڈر تھے، کئی سال جیل میں رہے، انہوں نے صلح کی، اور ابھی شام میں بھی کردوں کی ان کے ساتھ شام کی حکومت سے کوئی بات چیت بن رہی ہے۔ لیکن ان چیزوں پہ اسرائیل بڑا ناخوش ہے، وہ یہ چاہتا ہے کہ کردوں کا مسئلہ خاص طور پر ترکی کے لیے ضرور ہے، کیونکہ دو بڑی طاقتیں ہیں، ترکی اور پاکستان، جو بڑی ملٹری پاورز بھی ہیں، وہ ان دونوں کو ڈی سٹیبلائز کرنا چاہتا ہے کہ جب ایشو ہوگا تو کردستان کا مسئلہ بھی کھڑا ہوگا اور بلوچستان میں زیادہ گڑبڑ ہوگی، اور ایران جو ہے وہ بری طرح متاثر ہوگا اب ایرانین بلوچستان کے معاملے میں۔ تو اس لیے اسرائیل کی بھی اس میں ہے مداخلت، اور اوپن ہے، اب وہ چھپا بھی نہیں رہے، ہندوستان بھی اب نہیں چھپا رہا ریلی۔ تو اس لیے یہ جو ہم دونوں کے لیے بڑا خطرہ ہے۔ تو جہاں تک باقی خلیجی ممالک ہیں، ان کو تو یہ ڈر ہے کہ ان کی ساری جو آپ کہہ دیں کامیابی، ڈیولپمنٹ، وہ ہے ہی امن پہ۔ مثلا اگر آپ چھوٹا ایک ملک لیں، یو اے ای، چھوٹا مقابلے میں ٹیریٹوریلی کہہ رہا ہوں، حالانکہ یو اے امپورٹنٹ ملک ہو گیا فار ویریس ریزنز، لیکن اگر وہ دیکھیں تو ان کو تو خدا نہ خواستہ اگر ایران نے 10 میزائل برسا دیے تو وہاں تو تباہی مچ جائے گی۔ وہ جو سارا تھا، جو ساری دنیا سے پیسہ آتا ہے، انویسٹمنٹ ہوتی ہے، انویسٹمنٹ تو وہیں جاتی ہے نا جہاں امن ہو۔ اسی طرح سعودی عرب، قطر، ان سب کو یہ خطرہ ہے کہ ان کی جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، آخری چیز جو وہ یہ چاہیں گے، the last thing they would want اس کے یہ ریجنل وار بن جائے، اور ایران گھڑی گھڑی یہ تھریٹن کر رہا ہے کہ وہ اس کو ریجنل وار بنائے گا اگر امریکہ باز نہ آیا، کیونکہ ان کا یہ خیال ہے کہ ابھی دیکھیں نا، آپ نے جو پوچھا، اور اگلا یہ لاجیکل سا سوال ہے کہ ایک طرف بات چیت کر رہے ہیں، ایک طرف اپنی آرماڈا پوری بھیج دی، نیوی کی لنکن ایئر کرافٹ کیریئر آ گیا ہے، کئی اور ان کے بیٹل گروپ وہاں ہیں، نیوی کے ہے۔ اب اگر اس صورتحال کو سامنے رکھیں تو امریکہ نے 2-3 چیزیں اپنے سامنے رکھی ہیں کہ جو چاہے کر دے۔ ایک نیوکلیئر پروگرام ہے، جہاں تک نیوکلیئر پروگرام کا ہے وہ تو جے سی پی او میں بھی ہوا تھا، لیکن پریزیڈنٹ ٹرمپ اس سے نکل گئے تھے۔ تو اگر انہوں نے یہ مان لیا جائے کہ وہ صلح کرنا، وہ کوئی معاہدہ ایران سے کرنا چاہتے ہیں، تو ان کے انٹرسٹ میں ہے کہ وہ اب یہ پیچھے ہٹنے کا، اگر وہ پیچھے ہٹنے کا راستہ ڈھونڈتے ہیں تو وہ کہہ رہے ہو میں نے تو نیوکلیئر پر مسئلہ حل کرا لیا ایران کے ساتھ۔ اگر وہ وہاں رجیم چینج کرنا چاہتے ہیں تو انہوں نے یہ تو دیکھ لیا کہ کچھ جو بمباری ہوئی تھی پچھلی دفعہ، اور اسرائیل نے بھی کی، ایران کو وینیزویلا نہیں، ایران کو چھوٹا سا ملک نہیں، ایران وہ صومالیہ نہیں ہے، اس کو ڈسٹرب نہیں کیا جا سکتا کہ فلانے کا لیڈر کو اٹھا لیں، فلانے جگہ قتل عام کرا دیں۔ اگر یہ مان بھی لیا جائے کہ ایران میں واقعی بڑی ڈسٹربنسز اور ڈیتھس ہوئی ہیں، اور بہت سے لوگ ایران میں شاید اس حکومت کے خلاف بھی ہیں، لیکن بہت سے لوگ حکومت کے حق میں بھی ہیں، اور جو مصیبت امریکہ کے لیے یا جو لوگ اسرائیل جو چینج کرانا چاہتے ہیں وہ یہ ہے کہ جو حکومت کے حق میں ہیں ان میں دراڑ کوئی نہیں، ساری انٹیلیجنس فورسز، ملٹری فورسز، پولیس فورسز وہ حکومت کو سپورٹ کر رہی ہیں۔ تو اس کا مطلب ہے کہ اگر امریکہ نے فوجی نہیں بھیجنے آن گراؤنڈ
تو زیادہ سے زیادہ وہ وہاں ڈسٹربنس کرا سکتا ہے. تو تیسرا مقصد بھی ہو سکتا ہے اور جو نیوکلیر پروگرام سے ان ریلیٹڈ ہے وہ یہ کہ یہاں ان کو رکھے، دباؤ بڑھائے رکھے، تاکہ جو لوگ ایران کے اندر حکومت کے خلاف ہیں ان کو موقع مہیا کرے، وہ وقت مہیا کرے تاکہ وہ ڈیمونسٹریشنز اور کریں، ان کی ہمت اور بڑھے اور ایک انٹرنل چینج آ جائے یا ریجیم چینج آ جائے. جو ایران کہہ رہا ہے کہ بنیادی مقصد شاید وہ تو بنیادی مقصد یہی کہہ رہے ہیں، لیکن میں تو تجزیے میں کہہ رہا ہوں کہ 2-3 مقاصد ہیں. کیا ہوگا یہ تو جوتشی کو آپ کی ضرورت ہے. پریزیڈنٹ ٹرمپ سے آپ ڈیل کر رہے ہیں، میں تو انالیسس کر سکتا ہوں، میں یہ پریڈکٹ نہیں کر سکتا کہ وہ کیا کریں گے. اس لیے میں نے آپ کے سامنے 3 سیناریو رکھے ہیں. یہ بھی فرمائے گا کہ کچھ عرصے پہلے جیسے آپ نے ابھی افغانستان کا بھی ذکر کیا اپنی گفتگو میں، تو سگار جو کہ ایک امریکی ادارہ ہے ان کی طرف سے بھی ایک رپورٹ شائع ہوئی تھی جس کو انڈورس کیا گیا ہے CNN کی حالیہ رپورٹ میں، کہ ابھی بھی افغانستان میں اربوں ڈالر کا اسلحہ امریکہ چھوڑ کر آیا ہے جس کو پاکستان کے خلاف افغانستان کے دہشت گرد استعمال کر رہے ہیں، نہ صرف بلوچستان میں بلکہ خیبر پختونخوا میں. تو پاکستان کا جو افغانستان کے اوپر یہ بیانیہ اور یہ جو حقائق ہیں اس کی اب پوری دنیا میں انکلوڈنگ امریکہ جو ہے وہ اس کی تصدیق بھی ہو رہی ہے. اس اپرچونٹی کو ہم کیسے استعمال کر سکتے ہیں؟ دیکھیے ایک چیز تو کلیئر ہے کہ بین الاقوامی برادری کو یہ چیز سمجھ آ گئی ہے اور مجھے خوشی ہے کہ اب پاکستان چھپا کے بات نہیں کرتا. حالانکہ کلبھشن یادو ہمارے کنٹرول میں تھا، ہمارے جیل میں ہے، لیکن ہم اس شد و مد سے ذکر نہیں کرتے تھے کہ ہندوستان جو ہے اس کا ہاتھ ہے اس میں، پاکستان میں جو ٹیررزم ہے، لیکن اب تو کھل کے کہا جا رہا ہے. تو اب اس میں یوں ہے کہ آپ پوچھ رہی ہیں مجھ سے کہ اس کا کیا پاکستان کو فائدہ ہوگا. دیکھیں پاکستان کو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ یہ جو ہے ایک لانگ ٹرم چیز ہے، اور ایز اٹ از جو ڈسٹربنسز بلوچستان میں رہے، حالانکہ ان کی نوعیت بدلتی رہی ہے مختلف اوقات میں، وہ خان آف کلات نے جب پاکستان میں ضم کیا اور قائد اعظم کے ساتھ مل کے دستخط کیے تو کچھ دیر کے بعد ہی ان کے جو چھوٹے بھائی ہیں ان میں علم بغاوت اٹھا لیا تھا. تو میرا کہنا یہ ہے کہ اس قسم کی چیزیں وہاں ہوتی رہی ہیں، لیکن جو اب پوزیشن ہے کہ ہندوستان اور موجودہ افغانستان کی جو حکومت ہے، یہ پہلے توقع نہیں کی جا سکتی تھی کہ طالبان وہ کریں گے جو ان کے ساتھ مروت یا اپنائی گئی تھی پاکستان کی طرف سے کہ وہ ہندوستان کے ساتھ مل کے یہ کرائیں گے. تو اس میں ہمیں سوچ سمجھ کے کرنا ہے. میں کم از کم اگر فارن منسٹر ہوں تو میری تو آخر وقت تک کی کوشش ہوگی کہ انڈیا اور بلوچستان اکٹھے نہ ہوں ہمارے خلاف. اس لیے ہمیں پالیسی یہی رکھنی پڑے گی کہ کیونکہ ویسے بھی ہماری جو آبادی ہے پشتون پاکستان میں زیادہ ہے نسبتاً افغانستان کے. پشتون پاکستان کی قومیت ہے اور افغانستان میں وہ جو ہیں جو ٹھیک ہے نمبر ان کا بڑا ہے لیکن پاکستان میں زیادہ ہے. تو اس لیے ہم نے جب بھی کچھ قدم اٹھانا ہوتا ہے ہم نے یہ بھی سوچنا پڑتا ہے. تو میرے لیے جو مسئلہ اب آ گیا ہے وہ یہ کہ ہمیں جو ہم نے پہلے فیصلہ کیا تھا جس پہ کئی دفعہ عمل ہوتا ہے کئی دفعہ نہیں ہوتا، جو پلان بنا تھا اس کے ود ریفرنس ٹو بلوچستان جو ساری پارٹیز اس میں انوالو تھی، نیشنل ایکشن پلان، اور اس میں کاؤنٹر ٹیررزم کا جو تھا، ہمیں وہ کرنا پڑے گا. کیونکہ یہ جو ہے نا مسئلہ، ہم یہ سوچیں کہ پاکستان کو سپورٹ مل گئی ہے، آپ صحیح کہہ رہی تھیں، تو اس سے انڈیا اور بلوچستان افغانستان کی صحت پہ کم اثر ہوگا. میں اس لیے سمجھتا ہوں کہ یہ معاملہ جو ہے کہ ہم نے کیسے ہینڈل کرنا ہے، اس میں فرمنس بھی چاہیے، اس میں فاسٹ سائٹڈنس بھی چاہیے. اور بلوچستان میں ایفرٹ ہی یہ ہے کہ نوجوانوں کو ورغلایا جائے پاکستان کی ریاست کے خلاف. تو اس میں آپ کو 2 قسم کے کام کرنے ہیں، انٹرنلی ان کے ہارٹس ون اوور کرنے ہیں، اور جو ایکسٹرنلی ہندوستان کی طرف سے ایک سوشل میڈیا کے سے کیمپین آ رہی ہے اور نوجوانوں کو ہٹایا جا رہا ہے کہ جو وطن سے ان کا پیار ہے کچھ ہے، تو اسے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اگر مان بھی لی جائے بات کہ انڈیا کی انوالومنٹ ہے بلوچستان میں، افغانستان کی انوالومنٹ ہے، اس سے ہمارا مسئلہ حل نہیں ہوگا. ہمارا تو
दानिश हिकमत से मिला के, और हमें ये क्लियर मैसेज देनी पड़ेगी कि हम जो है मौजूदा अफगान हुकूमत की पॉलिसी से इख्तलाफ करते हैं। तो मेरा ख्याल है ये अच्छी बात है कि कुछ जिरगे भी हो रहे हैं। ये भी अच्छी बात थी कि उलमा का एक बयान भी आया है। मैं अफगानिस्तान के उलमा की बात कर रहा हूँ। तो ये सिर्फ किनेटिक एक्शन से नहीं हल होगा। तो मैं आपके जो आपके लोग ये सामीन हैं या कारी हैं, उनको ये इम्प्रेशन नहीं देना सामीन जो उनको ये इम्प्रेशन देना नहीं चाहता कि जी क्योंकि वो आइसोलेट हो गए हैं, क्योंकि पता चल गया है, और ये बात को सीक्रेट मेरे खिलाफ से पहले भी नहीं थी। इसलिए बलूचिस्तान के मसले में हमारी जो पॉलिसी है या बलूचिस्तान के मसले पे जो पॉलिसी है वो वही रहेगी जो हमने शुरू से अपनाई है, लेकिन उस पर हम अमल दरामद नहीं कर रहे। उसमें फिट्स एंड स्टार्ट्स हैं। हमें जान लेना चाहिए कि जो लोग डिटर्मिन्ड है कि पाकिस्तान की रियासत के अलावा को और रियासत बनाना चाहते हैं, तो उसमें चाहे आप को दुनिया समझे या ना समझे कि जी अफगानिस्तान उसके पीछे है, तो वो ठीक है, एक हद तक तो मदद देगी, लेकिन ये टू बी वेरी फ्रैंक ये एक इंटरनल मामला है जिसका इंडिया पूरा फ़ायदा उठा रहा है और तालिबान की हुकूमत भी पूरा फ़ायदा उठा रही है। बहुत बहुत शुक्रिया। खुर्शीद महमूद कसूरी साहब हमारे साथ मौजूद थे। यकीनन पाकिस्तान के लिए एक बड़ी अपॉर्चुनिटी है इन मुज़ाकरात में शरीक होना, और जहां हम अपने इंटरनल इशूज़ के ऊपर बातचीत कर रहे हैं, चाहे अपोजिशन हो चाहे हुकूमत हो, वहीं डोमेस्टिक के साथ साथ इंटरनेशनल जो सिनेरियो है इसमें भी पाकिस्तान की कोशिश है कि मसालिहत पसंदी के साथ और सालिसी के साथ तमाम इशूज़ को एड्रेस किया जाए। एक छोटा सा वक्फा और उसके बाद हम बात करने जा रहे हैं कि 8 फरवरी से पहले क्या किसी किस्म की सालिसी या नेगोशिएशन हो सकती है अपोजिशन और गवर्नमेंट के दरमियान। इस पर बात करते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। जहां हम बात कर रहे हैं सियासी तौर पर और इंटरनेशनल सिनेरियो में बहुत सी तब्दीलियां हो रही हैं, वहीं पाकिस्तान के अंदर अगर देखा जाए तो 8 फरवरी के हवाले से एक तरफ बसंत की तैयारियां हैं और दूसरी तरफ ऐसा लगता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास भी वाहिद ऑप्शन ये है कि उन तमाम फेस्टिविटीज़ में अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवा कर ये साबित भी किया जाए कि मुस्लिम लीग नून और 2024 के जो इंतखाबात थे कितने उसके ऊपर PTI की तरफ से सवालात उठाए जा रहे हैं। एक तरफ हम देख रहे हैं कि खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में भी आपस में इख्तलाफात अरूज पर जा चुके हैं, और दूसरी तरफ एडमिनिस्ट्रेटिवली देखा जाए तो सूबे के अंदर इंतज़ामी मसाइल भी बड़ी हद तक बढ़ चुके हैं। इन तमाम चीज़ों से किस हद तक हुकूमत बेनिफिशियल हो सकती है? एक तरफ वज़ीर आला की प्राइम मिनिस्टर से मुलाकात और उसके बावजूद भी उसमें बानी चेयरमैन की रिहाई से मुताल्लिक बातचीत ना होना खुद अपने आप में बहुत बड़ा सवाल है। इसी के ऊपर ज़रा तज्जिया भी लेंगे, और इस पर बात करने के लिए सेगमेंट में मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी भी हैं, तज्जिया हमारे लिए बड़ी रिस्पेक्टेबल पर्सनैलिटी है, जावेद चौधरी साहब मेरे साथ मौजूद हैं। चौधरी साहब, सर आपके वक्त का बहुत शुक्रिया, और मुझे अंदाज़ा है सर आपके पास बड़ा महदूद वक्त है। मैं पहले तो ये जानना चाहूँगी कि ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, 8 फरवरी अपनी जगह, लेकिन इस वक्त हम देख रहे हैं कि पार्टी में आपसी इख्तलाफात बहुत ज़्यादा हो गए हैं। महीनों से महसूस तो हो रहा था, लेकिन अब खुलकर एक दूसरे के खिलाफ लोग बयानबाजी करने लगे हैं। आप क्या समझते हैं कि इसको कोई फाइनल स्टेज समझी जाए PTI की टूट फूट की, या अभी भी कुछ सांसें बाकी हैं इसमें? एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर शुरू से ही टूट फूट थी, और वो बुनियादी तौर पर इमरान खान साहब का जो मॉडल था वो इसी तरह इनका था। अगर आप उनकी क्रिकेट की ज़िंदगी को देखें तो उसके अंदर भी वो ग्रुपिंग करते थे। आपको अगर याद हो, जब वो क्रिकेट खेला करते थे और वो कैप्टन थे तो उन्होंने मुख्तलिफ ग्रुप्स बनाए हुए थे। बॉलर जो थे वो बैट्समैन के साथ लड़ते रहते थे, बैट्समैन बॉलर्स के साथ लड़ते रहते थे, बैट्समैनों के अपने ग्रुप होते थे, फिर बॉलर्स के अपने ग्रुप होते थे। तो इमरान खान साहब जो है ना वो बेसिकली वो डिवाइड एंड रूल के कायल हैं। तो इसी टाइप की उन्होंने हरकत पार्टी के अंदर भी की थी। उन्होंने मुख्तलिफ ग्रुप्स जो थे, मुख्तलिफ पॉकेट्स अपने ज़माने में बना दी थी, और जब भी कोई किसी शख्स के खिलाफ बात करता था तो उसको थोड़ा सा इनकरेज भी करते थे वो। तो अब अगर आप देखें, जब इमरान खान साहब की गवर्नमेंट थी तो आप उस वक्त देख लें ज़रा कि कितने ज़्यादा ग्रुप्स थे। कराची का एक ग्रुप था, और वो जो था पंजाब के साथ लड़ रहा था, पंजाब का ग्रुप खैबर पख्तूनख्वा के साथ, खैबर पख्तूनख्वा का ग्रुप जो था आज़ाद कश्मीर के साथ, आज़ाद कश्मीर का जो ग्रुप था वो गिलगित बल्तिस्तान के साथ उसकी लड़ाई थी। और फिर अंदर पॉकेट्स के पॉकेट्स, एक पॉकेट दूसरे से लड़ रही थी, दूसरी तीसरे से लड़ रही थी, और इमरान खान साहब उसको इंजॉय करते थे, शायद अगर आपको याद हो। तो वो एक कल्चर है इस पार्टी के अंदर कि आपने किसी को तस्लीम नहीं करना, किसी की रेटरी एस्टैब्लिश होने देनी, किसी को लीडर नहीं मानना। सिर्फ और सिर्फ लीडर एक है, उसका नाम इमरान खान है, इसके अलावा किसी के ऊपर कोई कंसेंसस नहीं।
इस वक्त जो पार्टी के अंदर लड़ाई है वो 3 सेक्टर्स के अंदर लड़ाई है। एक तो अलीमा खान साहबा को पार्टी तस्लीम नहीं कर रही, क्योंकि पार्टी का ख्याल ये है कि हमारी ये बेइज्जती बहुत ज़्यादा कर देती हैं, और ज़ाहिर है ना ये चेयरमैन है ना ये कोई पार्टी की और कोई ओहदेदार हैं, ये सिर्फ इमरान खान की बहन है, और ये हर मंगल को आ जाती है यहाँ पर डयाला जेल के सामने और वहाँ पे एक थिएटर लगा देती हैं, और इससे पार्टी की बड़ी बेइज्जती होती है। अब तो बल्कि इन्होंने ये कहना शुरू कर दिया कि इमरान खान साहब भी अपनी बहनों के खिलाफ हैं, और इमरान खान साहब नहीं चाहते कि अलीमा खान साहबा जो है हर मंगल को यहाँ पे आएँ। बल्कि कुछ लोगों ने मुझे ये भी बताया कि इमरान खान साहब ने गंडापुर को भी कहा था कि इसको बैन कर दें और इसको ऑफ करें, और इससे कहें कि ये तमाशा ना लगाया करे हर मंगल को आके। तो लेकिन गंडापुर साहब के अंदर इतनी जान नहीं थी, हिम्मत नहीं थी कि वो अलीमा खान साहबा को कह सकते, लेकिन उन्होंने पार्टी के लोगों को जरूर कहा था। उसके बाद जो अब सोहेल अफरीदी साहब ज़रा कायद हैं, और इनकी जो टीम है उनको भी यही कहा जा रहा है कि आप इनको रोकें, क्योंकि इनकी वजह से पार्टी को बहुत नुकसान हो रहा है। इसके साथ साथ जो यहाँ पे जो एक खबर निकली है, और वह जियो की खबर है कि जो खैबर पख्तूनख्वा हाउस के अंदर जो इनकी मीटिंग हुई थी उसके अंदर शायद खटक साहब खड़े हो गए, जुनैद अकबर साहब खड़े हो गए, बल्कि जुनैद अकबर साहब ने तो ये तक कह दिया था कि ये बताएं कि हमने किस किस को खुश रखना है। एक साइड पे वर्कर्स हैं, दूसरी साइड पे अलीमा खान साहबा हैं, फिर पार्टी है, और उसके बाद उसने सोहेल अफरीदी साहब की तरफ देख के कहा था अब आप भी आ गए हैं और अब आपको भी खुश रखना पड़ता है। तो ये जो पॉकेट्स है ये इस पार्टी का कल्चर है, ये इमरान खान साहब ने जानबूझ के डेलिब्रेटली ये स्टार्ट किया था, और उसका अब नुकसान ये हो रहा है कि हर जगह पे लड़ाई है। पंजाब के अंदर आप देख लें कितने ग्रुप्स हैं, और वो ग्रुप्स आपस में लड़ रहे हैं। हमाद अज़हर साहब जो रुपोश हैं, वो जो खातून उनकी क़यादत कर रही हैं एसओ पार्टी की, उनको तस्लीम नहीं कर रहे, और वो खातून जो है वो एतराज़ कर रही हैं बाकी सब के ऊपर जी कि मेरी को बात नहीं सुनता। सेम इसी तरह वफाक के अंदर सलमान अकबर राजा साहब और साथ साथ बैरिस्टर गोहर साहब जो हैं वो आपस में लड़ते रहते हैं, और फिर ये दोनों मिल के किसी और के साथ लड़ते हैं, फिर असद कैसर साहब के साथ इनकी लड़ाई स्टार्ट हो जाती है। असद कैसर साहब बाकी लोगों से गैर मुतमईन है। तो ये पार्टी का कल्चर है, ये ज़हन में रखें। ये इमरान खान साहब बाहर थे तब भी था, और अब इमरान खान साहब जेल में है तो फिर भी यही है, और इमरान खान साहब वापस आ जाएंगे फिर भी यही कल्चर रहेगा। अच्छा, लेकिन चौधरी साहब सर ये भी बताइएगा कि आज भी ये खबरें आई हैं कि अचकज़ई साहब की मुलाकात होने जा रही है प्राइम मिनिस्टर साहब से, और ऐसा हो नहीं सकता कि वो खान साहब के हवाले से भी बात ना करें। वैसे ये बड़ा सरप्राइजिंग था कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अफरीदी साहब मिले प्राइम मिनिस्टर से, और उन्होंने फाइनेंसिस पे सिक्योरिटी पर बात की, लेकिन उन्होंने बानी चेयरमैन के बारे में बात नहीं की। अब अचकज़ई साहब आपके ख्याल में मुलाकात के लिए अगर जाते हैं तो क्या आपके ख्याल में रिएक्शन हो सकता है लास्ट मोमेंट के ऊपर, क्योंकि 8 फरवरी भी करीब है, एहतजाज की भी कॉल है, तो कुछ ना कुछ तो पीटीआई चाहेगी कि इस मुलाकात से गेन करे। देखिए, एक तो महमूद अचकज़ई साहब की मुलाकात डेफिनेटली प्राइम मिनिस्टर के साथ होगी, और अचकज़ई साहब और शरीफ फैमिली के तल्लुकात बड़े पुराने हैं, वो आज के तल्लुकात नहीं हैं, और ये उससे पहले भी मिलते रहे हैं, और ये अब भी मिलेंगे और इसके बाद भी मिलते रहेंगे, क्योंकि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं है जिसने ये फैसला किया हुआ है कि हमने शरीफ फैमिली के साथ हाथ नहीं मिलाना। अचकज़ई साहब बड़े समझदार आदमी हैं, और इतने समझदार आदमी हैं कि उन्होंने अपना रास्ता निकाल लिया, और वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोटों से वो अपोजिशन लीडर बन गए, जबकि कौमी असम्बली में इनका सिर्फ एक वोट है, और वो भी इनकी अपनी सीट है, इसके अलावा इनकी अपनी कोई और सीट है ही नहीं। तो वो इस कदर समझदार आदमी है कि उन्होंने अपना रास्ता निकाला है, और ये ज़हन में रखें कि जब ये प्राइम मिनिस्टर के साथ मुलाकात करेंगे तो एजेंडा इमरान खान साहब नहीं होगा। वो अचकज़ई साहब बाहर निकल के कहेंगे कि मैंने इमरान खान की बात की है और मैंने कहा है उसको रिहा करें, लेकिन अंदर जो बात करना चाह रहे हैं अचकज़ई साहब वो एक ब्रॉड बेस्ड सियासी पॉलिटिकल डायलॉग की बात करना चाह रहे हैं। उनकी पूरी कोशिश है कि सब लोग मिल के कोई एक एजेंडा तय कर लें, कोई एक प्रोग्राम तय कर लें, लेकिन उसके अंदर इमरान खान साहब की इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं है, क्योंकि अचकज़ई साहब जानते हैं कि इमरान खान जो है उनकी कोई हैसियत इस वक्त नहीं है। दूसरा, वो ये भी जानते हैं कि अगर इमरान खान साहब बाहर आ जाएंगे तो मैं फिर अपोजिशन लीडर नहीं रहूँगा, फिर वो महमूद अचकज़ई साहब जो है वो फारग हो जाएंगे, बिल्कुल इसी तरह जिस तरह बाकी सब लोग फारग हो जाएंगे जो ही इमरान खान साहब बाहर आएंगे। तो अचकज़ई साहब, मुझे नहीं लगता कि इमरान खान साहब को बाहर ला के या उनके लिए कंपेन करके या उनके लिए कोशिश करके अपने पाँव के ऊपर कुल्हाड़ी मारेंगे। तो उन्होंने अपोजिशन लीडर बनना था, वो बन गए हैं, अब वो इसको एंजॉय करेंगे अचकज़ई साहब। अच्छा सर, आखिरी क्विक क्वेश्चन आपसे सिर्फ करना चाहूँगी, आपके ख्याल में 8 फरवरी को क्या होने जा रहा है? बसंत की अनाउंसमेंट हो गई है, पंजाब की तरफ से कहा जा रहा है जानबूझकर उन्होंने 8 तारीख को चुना है, बल्कि उन्होंने 3 दिन चुने हैं और उसी में 8 तारीख का एहतजाज भी है। तो आप क्या समझते हैं कि अफरीदी साहब पे कितना बर्डन होगा 8 फरवरी के लिए? देखिए, एक तो पंजाब में कोई का नहीं होगा, किसी किस्म का कोई एहतजाज नहीं होगा, सवाए
چند لوگ پتنگیں اڑائیں گے جس کے اوپر عمران خان صاحب کی تصویر ہوگی اور قیدی نمبر 804 لکھا ہوگا، اور اس کے علاوہ کوئی شٹر ڈاؤن نہیں ہوگا، کوئی مارکیٹ بند نہیں ہوگی. ویسے تو مارکیٹ ظاہر ہے 8 فروری ہے ویسے ہی بند ہوگی کیونکہ وہاں پہ لوگ بسنت منا رہے ہوں گے لاہور کے اندر، لیکن پنجاب کے باقی جو شہر ہیں وہاں پہ بھی کوئی شٹر ڈاؤن نہیں ہوگا، کوئی لاک ڈاؤن نہیں ہوگا جو پارٹی ایکسپیکٹ کر رہی ہے. سیم اسی طرح سندھ کے اندر سے بھی کوئی آپ کو بہت اچھی خبریں نہیں ملیں گی. بلوچستان کے اندر پارٹی ہے ہی نہیں کسی جگہ پہ کہ وہاں پہ کوئی کمپین کی جا سکے یا پھر وہاں پہ کوئی ہدف حاصل کیا جا سکے. صرف خیبر پختونخوا ہے، خیبر پختونخوا کے اندر البتہ یہ جو احتجاج ہے وہ کامیاب ہو جائے گا. وہاں پہ شٹر ڈاؤن بھی ہوگا، لاک ڈاؤن بھی ہوگا، جلسے بھی ہوں گے، جلوس بھی نکلیں گے ہر ضلع کے اندر، اور پھر سہیل افریدی صاحب جو ہیں وہ ایک بڑے جلسے سے خطاب بھی کریں گے اور وہاں پہ کمپین بھی ہوگی. تو صرف ایک صوبے کے اندر ہوگا، باقی مجھے نہیں لگتا کہ پاکستان کے کسی حصے میں کسی قسم کا احتجاج ہو سکے، بلکہ مکمل خاموشی ہوگی. اور پاکستان تحریک انصاف کو خاصی بے عزتی کا سامنا کرنا پڑے گا کہ ہم نے اتنی کمپین کی، ہم نے اتنی ایفرٹ کی، لیکن نتیجہ کوئی نہیں نکل سکا. بہت بہت شکریہ سر. اگلی کسی نشست کے لیے مزید سوال چھوڑتے ہیں جاوید چودھری صاحب، اور ان کا بڑا ہی تجزیاتی جو ایک انالیسز ہے وہ بھی ہم نے سنا. 8 فروری یقیناً بسنت کے دنوں میں آ رہا ہے، اور پیسے تو پنجاب میں صرف لاہور کی حد تک اس فیسٹیول کو منانے کی بات کی جا رہی ہے، لیکن جتنی بھرپور کیمپین بسنت کے لیے کی جا رہی ہے اس میں کہیں ایسا نہ ہو کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے اس کا جو ایک پورا بیانیہ ہے 8 فروری کے احتجاج سے متعلق وہ اوور شیڈو ہو جائے. ایک مختصر سے وقفے کے بعد جہاں بسنت کی تیاریاں ہو رہی ہیں، کس حد تک پنجاب گورنمنٹ اس کے لیے تیاریاں مکمل کر چکی ہے. اس بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بڑا کم ٹائم رہ گیا ہے پاکستان کے اندر. لاہور میں خاص طور پر جو پورا مرکز اس وقت بسنت کے حوالے سے بنا ہوا ہے، دیکھا جائے تو تیاریاں بہت ہیں، لیکن پھر بھی یہ توقع کی جا رہی ہے کہ کہیں کوئی ایسی سچویشن پیدا نہ ہو جس میں کوئی ناخوشگوار واقعہ ہو. لیکن بڑے عرصے کے بعد لاہور میں یہ فیسٹیوٹی دیکھنے کو مل رہی ہے، اور پنجاب بھر میں یہ خواہش ہے کہ اس فیسٹیول کو محدود پیمانے کے بجائے کھل کر پورے پنجاب میں اس کو سیلیبریٹ کیا جائے. لیکن اوبویسلی اس حوالے سے بہت سی تیاریاں بڑی ضروری ہیں، پریکاشنری میجرز بڑی ضروری ہیں، ورنہ یہ فیسٹیول آسانی کے بجائے مسائل لا سکتا ہے. لیکن ماضی میں جو تجربات رہے اس سے کتنا مختلف پسند ہم دیکھ سکتے ہیں، اس پر بات کرنے کی بھی بڑی ضرورت ہے. اور اس پر بات کرنے کے لیے سیگمنٹ میں میرے ساتھ موجود ہیں یوسف صلاح الدین صاحب. یوسف صاحب سر، آپ کے وقت کا بہت شکریہ. سر، ایک تو میں یہ جاننا چاہوں گی کہ کتنے سالوں کے بعد ہم یہ فیسٹیول دوبارہ ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں. الگ بات ہے کہ ایک شہر تک محدود ہے، لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کتنا اس مرتبہ مختلف تیاریاں اس وقت کی گئی ہیں حکومت کی طرف سے؟ کیونکہ ہر دفعہ یہ ڈیبیٹ ہوتی تھی کہ شاید کوئی ایسی سچویشن نہ پیدا ہو جس میں الٹا اور حکومت کو کرٹیسائز کیا جائے. تو اس مرتبہ آپ مختلف کیا دیکھ رہے ہیں؟ یہ پہلی دفعہ ایک کوشش کی جا رہی ہے حکومت کی طرف سے کہ اس فیسٹیول کو سیف بنایا جائے. کیونکہ دیکھیں اس میں جو قباحت تھی، جو ایک ہی قباحت ہے کہ جو لوگوں کی اموات ہوتی رہیں بسنت کے دنوں میں، اور یہ تمام کی تمام جو ہوئی ہیں یہ اموات، یہ ساری کی ساری موٹر سائیکل پہ ہوئی ہیں. تو اگر اس کو کنٹرول گورنمنٹ کر سکتی ہے، ایک تو میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ لاہور میں جو میں نے کبھی نہیں دیکھا کہ انہوں نے ایک بڑی محنت کر کے، تو ہر موٹر سائیکل کے اوپر آپ کو نظر آتا ہے آلموسٹ 90% موٹر بائکس کے آگے وہ راڈ لگا ہوا ہے. وہ راڈ اگر آپ لگا لیں تو پھر آپ 100% آپ سیف ہو جاتے ہیں. اور جو بھی یہ میں نے جیسے آپ کو کہا جو اموات ہوئی ہیں یہ موٹر سائیکل پہ ہوئی ہیں، اس کے علاوہ گورنمنٹ نے کچھ SOPs بنائے ہیں. جو چرخی ہے جس پہ یہ خونی ڈور جو ہے یہ چڑھ سکتی ہے اس کو بین کیا ہے. جو پننا ہوتا ہے جس پہ ڈور چڑھتی ہے اس پہ کاٹن کی ڈور ہی چڑھ سکتی ہے، وہ خطرناک نہیں ہوتی ہے، وہ جلدی ٹوٹ جاتی ہے. یہ پولیسٹر کی ڈور ہوتی ہے، اس کے اوپر لوہے کا بروتھا انہوں نے لگانا شروع کر دیا تھا، اور یہ خونی ڈور جو ہے یہ کریٹ ہوئی تھی. سو this is for the first time کہ کسی حکومت نے یہ ایک ایفرٹ کی ہے کہ اس کو ایک سیف پسند بنایا جائے. تو دیکھیں اس کا رزلٹ کیا ہوتا ہے. آئی تھنک لاہوریے جو ہیں، میں یہ بار بار سب سے میں نے کہی اپنے انٹرویوز میں کہا ہے کہ اب یہ لاہوریوں کی رسپانسبلٹی ہے، یہ ان کا فیسٹیول ہے. اگر یہ چاہیں گے کہ یہ فیسٹیول چلے تو they will have to act responsibly، اور اگر نہیں کریں گے تو پھر ظاہری بات ہے پھر اس کو تو کوئی بھی اس فیسٹیول کو سپورٹ نہیں کرے گا. میں خود بھی سپورٹ نہیں کروں گا، کیونکہ جو SOPs گورنمنٹ نے بنائے ہیں اگر ان کو فالو کیا جائے اور
एक बात मैं सबसे कहता हूँ कि देखें, अगर कोई आप देखें कि कोई SOPs को फॉलो नहीं कर रहा और कोई चरखी इस्तेमाल कर रहा है या कोई फायरिंग कर रहा है या कोई इस तरह की कोई चीज़ जो गैर कानूनी कर रहा है, तो फौरन आप 15 को इन्फॉर्म करें, और आपकी एक फ़ोन कॉल से हो सकता है किसी की जान बच जाए। तो वी आर होपिंग, देखें इस फेस्टिवल से सिर्फ ये कोई शोर शराबा, कोई सिर्फ फन नहीं है, ये कोई सिर्फ तमाशा नहीं है, कोई सिर्फ ये कोई ऐसी चीज नहीं है कि जो सिर्फ इससे हमारी लाहौर की इकोनॉमी, पाकिस्तान की इकोनॉमी, अगर ये 20 साल पहले अगर कोई हुकूमत ये सोचती कि यार इसको हमने खत्म नहीं होने देना, ये हमारी इकोनॉमी के लिए बेहतर है, तो ये इस वक्त $multi-billion की इकोनॉमी थी पाकिस्तान के लिए। हम जगह जगह जो कशकोल लेके पाकिस्तान के लिए पैसा मांगते हैं, जो चीज हम खुद क्रिएट कर सकते हैं, क्योंकि ये जब बंद हुआ ये फेस्टिवल, तो उस वक्त ये बिल्कुल हजारों लोग जो थे पाकिस्तान से बाहर से आते थे, फॉरेनर्स आते थे। आज भी लाहौर के अंदर, अब उस जमाने में 4 होटल थे, आज 500 होटल है। किसी होटल में आपको कमरा नहीं मिलेगा। फ्लाइट्स टोटली बुक हैं, एक्स्ट्रा फ्लाइट्स आ रही हैं, एक्स्ट्रा ट्रेन चल रही हैं। गुड्डी डोर जो है वो मिल ही नहीं रही, इतनी मतलब उसकी डिमांड है। तो ये एक मैं समझता हूँ कि हमारी इकोनॉमी के लिए, और बहुत से इसकी और भी अच्छे फायदे हैं इसके। दूसरी एक और बात है कि ये लोगों को जोड़ता है आपस में, अमीर और गरीब इकट्ठे मिलके इसको मनाते हैं। सारा जो फेस्टिवल है, जो ये त्योहार है, इसका जो ओनस है, जो बेस है, वो है ओल्ड सिटी, पुराना शहर। क्योंकि पुराना शहर जो है, मकान साथ साथ मिले हुए हैं, जुड़े हुए हैं, तो वो जो एटमॉस्फेयर बनती है कि जब लगता है ऐसे कि सारा शहर ही छतों पे आ गया, और फिर म्यूजिक, और फिर ढोल, और फिर फायरवर्क्स, और वो सारा जो एक एटमॉस्फेयर होती है, यही चीज है। क्योंकि ये एक जो फेस्टिवल है, ऐसा कोई फेस्टिवल दुनिया में कोई और फेस्टिवल है ही अच्छा सलाउद्दीन साहब, सारा शहर सर मुझे और इसी को लोग देखने आते हैं। मुझे एक सवाल की और इजाज़त है। आपने 2-3 बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें कही हैं कि इसको आप इकोनॉमी के लिए भी ले सकते हैं, और बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं कि पूरी दुनिया से पाकिस्तानी आते थे, स्पेशली यूरोप वगैरह से, कि वो इस फेस्टिवल में शामिल होते थे। सर अगर ये फार्मूला इस मरतबा कामयाब हो जाता है मरीम नवाज़ साहिबा का, तो बड़ी एक अच्छी एग्जाम्पल सेट होगी। जिस तरह पूरे पंजाब के बाकी सिटीज़ में डिमांड हो रही है कि जी इसको इस तरह मज़ीद थोड़ा एक्सटेंड करें, तो ये जितनी स्ट्रिक्टनेस लाहौर में है, आपके ख्याल में ये मैनेज हो सकेगा गवर्नमेंट से कि बाकी इसको शहरों तक भी लेके जाएं, या इसके लिए आपको लगता है कि कम से कम साल एक की तैयारी मजीद चाहिए होगी सूबाई गवर्नमेंट को? देखिए, अब ये तो एक अब काफी इसकी तैयारी जो है, बिल्कुल मैं तो ये समझता हूँ कि इसका एक अथॉरिटी होनी चाहिए, जिस तरह हमारी वॉल सिटी लाहौर की अथॉरिटी है। मैं समझता हूँ कि फेस्टिवल्स की भी एक अथॉरिटी होनी चाहिए, जिसमें बसंत फोरमोस्ट है, कि इसकी बाकायदा इसको चैनलाइज किया जाए, लोगों को सारी दुनिया में पता हो कि जी अब आज हमें अनाउंस करना चाहिए कि अगले साल की बसंत कब होगी। क्योंकि दुनिया जो खास तौर पे जो घोरा है, जो टूरिस्ट हम चाहते हैं पाकिस्तान आए, तो वो तो उनको तो एक कम से कम 1 साल पहले अपने हॉलीडेज प्लान करते हैं। बिल्कुल। तो ये काम शुरू हो गया था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली फिर ये जब सारी खूनी डोरें बनी और फिर ये हादसात हुए, और ये हादसात सिर्फ ये नहीं कि ये हादसात बसंत बैन होने के बाद भी ये हादसे होते रहे, क्योंकि लोग उड़ाने से बाज तो आते नहीं थे, क्योंकि काइट फ्लाइंग एक है भी एक एक्सपोर्ट है। तो ये जो है, अब मैं समझता हूँ कि अब जो जितने SOPs बने हैं, जितने फाइन्स लगे हैं, जितनी सजाएं जो अनाउंस हुई है, अगर ये गवर्नमेंट सक्सेसफुल हो जाती है इसको करने में, और नुकसान जो है वो जो नहीं होता, तो फिर मैं समझता हूँ कि ये तो बहुत अच्छा होगा। इट विल बी वेरी गुड। फेस्टिवल 2000 साल पुराना फेस्टिवल है, पंजाब का फेस्टिवल है। कभी भी हम तो बचपन से, क्योंकि मेरा तो ताल्लुक अंदरून शहर से है, और मेरी हवेली, मेरा घर भी अंदरून शहर में है, और वहीं से ये सिलसिला शुरू हुआ था। क्योंकि ये 80s से पहले कोई भी, इवन लाहौर में भी जो लोग अंदरून शहर से बाहर रहते थे, उनको बसंत का इतना नहीं पता था। जब एक पॉपुलर हुई और इसको थोड़ा सा एक सपोर्ट मिली और एक एक्सपोजर मिला, तो फिर ये बहुत बड़ा फेस्टिवल बन गया। और ये दिन का फेस्टिवल था, फिर लाहौरियों ने इसको रात का भी फेस्टिवल साथ साथ शुरू कर दिया। हम नाइट पसंद भी होती है, और दूसरे दिन सारा दिन डे पसंद भी होती है। ओरिजिनली एग्जैक्टली वैसे ये जो फेस्टिवल है, ये डे का है, ये दिन का फेस्टिवल। अच्छा, आखिरी सवाल सर, आपका हम थोड़ा सा टाइम ले रहे हैं, वो ये कि आपने भी सही कहा कि आपने भी ऑब्वियसली बड़ा टाइम, सालों पहले आप रहे भी, और आपने इस फेस्टिवल को शुरू होते हुए सही पीक पर जाते हुए देखा। इस मरतबा बड़े मीम्स बन रहे हैं कि जो जनरेशन Z है
وہ بڑی انٹرسٹنگلی اس فیسٹیول کو پہلی مرتبہ مطلب دیکھے گی، انجوائے کرے گی، اور ان کے کچھ اپنے بڑے، آپ نے سوشل میڈیا پہ دیکھا ہوگا ان کے بڑی اس حوالے سے کامکس اور کلپس وغیرہ آ رہے ہیں. وہ آپ کتنی ایکسپیکٹیشن آپ کو رکھتے ہیں؟ کیونکہ کہا جاتا ہے کہ جین زی جو ہے بڑے مختلف مائنڈ سیٹ کی ہے، تو وہ بڑا فنی ایسپیکٹ ہے اس پہ. ہاں، اس پہ آپ کی کیا رائے؟ کو نہیں پتا ان کے خون کے اندر گائیڈ لائن، ان کے بڑے ان کو فوراً سکھا دیں گے، مشکل کام نہیں ہے. پلیز ان کو یہ فوراً سیکھ جائیں. لیکن جین زی، میں نے یہ بار بار کہتا ہوں کہ آئیڈیا ہی نہیں ہے. آپ نے کبھی لاہور کو اس طرح دیکھا؟ You will be so pleasantly surprised کہ اتنا آپ کے لیے pleasant ہوگا کہ آپ دیکھیں گے کہ ایوری باڈی، لوگوں کی اسپرٹ، یعنی کہ یہ وہ لاہور ہی نہیں لگے گا 3 دن جو عام لاہور ہوتا ہے. ٹھیک، بہت بہت شکریہ سر آپ کے وقت کے لیے. ہمارے ساتھ یوسف صلاح الدین صاحب تھے، اور یقیناً جیسے انہوں نے حوالہ دیا کہ بہت سالوں پہلے ان تمام چیزوں کو ہوتے ہوئے انہوں نے دیکھا، اور ان کی حویلی میں اس کی بہت سی چیزوں کی گواہی موجود ہے جہاں اس کی صحیح معنوں میں جو ہے وہ شروعات بھی ہوئی لاہور کے اندر. لیکن اب دیکھنا ہوگا کہ آیا خود صوبائی حکومت جو کہ پنجاب گورنمنٹ کی ہے اور مریم نواز صاحبہ اس پر بھرپور تیاری تو کر رہی ہیں، لیکن ان تمام پریکاشنری میجرز کو بالکل درست کہا صلاح الدین صاحب نے کہ لاہوریوں کو یہ ڈیسائیڈ کرنا پڑے گا کہ آیا ان تمام فیسٹیوٹیز میں جو ایس او پیز بنائے گئے ہیں صوبائی حکومت کی طرف سے اگر وہ فالو کیے جاتے ہیں تو پھر شاید ہر سال اس فیسٹیول کو منانے کی خوشی ان کو مل سکے گی. لیکن اگر کہیں کسی طور صوبائی گورنمنٹ کو مسائل ہوں گے تو پھر بڑا مشکل ہے کہ اس فیسٹیول کی کنٹینیوٹی ہو سکے. اسی کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.